वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे सिंध अलायंसेस के मुतालबात 6 अक्टूबर के काबीना इजलास में शामिल कर लिए गए। इजलास में सिंध अलायंसेस के मुतालबात के हवाले से गौर किया जाएगा। काबीना इजलास एजेंडा शामिल होने से उम्मीद है कि सिंध अलायंस के मसाइल हल हो सकेंगे। मजीद अवल जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह ने यकीन दहानी कराई थी जो सिंध अलायंस के रहनुमाओं ने जो हड़ताल की भी है तालाबंदी और 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस पर धरना देने के लिए। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी के विजन के बाद और उनकी हिदायतों के बाद और सैयद मुराद अली शाह की हिदायतों के बाद आसिफ हैदर शाह ने जो मुलाकात की थी उसमें यकीन दहानी कराई थी कि 6 अक्टूबर को जो पीर को इजलास होगा काबीना का उसमें इसको शामिल किया जाएगा। ये एक अच्छी खबर आई कि यकीनी तौर पर, लेकिन जो एजेंडा जारी हुआ था उसमें 34 चीज़ें हैं, लेकिन उसमें लिखा हुआ है एनी अदर एजेंडा विद द चेयर होगी उसकी इजाज़त से, चेयर की इजाज़त से। लेकिन 6 अक्टूबर का जो एजेंडा जारी हुआ है यकीनी तौर पर उसके अंदर ये यकीन दहानी शायद पहले इन्होंने बना लिया होगा, लेकिन उसके बाद फिर एक और पर्चा सामने आता है जिसके मुताबिक 35 एजेंडे में चीज़ें शामिल की गई हैं और उसमें 34वें नंबर पर अब लिख दिया गया है कि ये फाइनेंस डिपार्टमेंट है उसके हवाले से, एसएनडीडी उसके हवाले से होगा। और इसमें इशू जो है वो रेस किया जाएगा एम्प्लॉइज ऑफ अलायंस रिगार्डिंग सैलरी एंड डीआरए, ग्रुप इंश्योरेंस, बेनिफिट फंड और पेंशन रिफॉर्म, उस हवाले से। और 35वें नंबर पर रख दिया गया है कि एनी एजेंट अदर एजेंडा। तो ये एक अच्छी खबर आ गई है कि पहले निकला था लेकिन एक पेपर और आ गया है सामने और उम्मीद है यही वो पेपर होगा और 35 हो गए। 34 जो एजेंडा शामिल है 6 अक्टूबर के काबीना सिंध काबीना का जो इजलास है उसमें मेहनत कशों के भी मसाइल के हल के लिए एजेंडे में शामिल कर लिया गया है। ये अच्छी खबर है और यकीनी तौर पर आसिफ हैदर शाह चीफ सेक्रेटरी सिंध की काविशें और सैयद मुराद अली शाह भी कोशिश करेंगे कि ये काबीना मंसूर करे। उसकी वजह यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वाज़ेह हिदायतें इसमें नज़र आती भी हैं और यकीनी तौर पर वो भी मेहनत कशों के जहज़ और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का अज़म किए हुए हैं। अजीज़ आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। मजीद आपको बताएंगे चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह से सिंध एम्प्लॉयंसेस अलायंस की वफ्द की हाजी अशरफ खासकली की सरबराही में मुलाकात हुई। सरकारी मुलाजमिन को दरपेश मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। पेंशन, इसलाहात, DRA अलाउंस, ग्रुप इंश्योरेंस और दीगर मुतालबात पर भी गौर किया गया। सिंध भर में जहां मेहनत कश सरापा एहतजाज है और 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस पे धरने का भी इंदिया दिया हुआ है, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वाज़ेह हिदायतों के बाद आज चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह ने सिंध एम्प्लॉयज अलायंस के वफ्द जिसकी क़यादत हाजी अशरफ खासकली ने की उनसे मुलाकात की। मुलाकात में सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन, सेक्रेटरी खजाना, सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन और डिप्टी कमिश्नर जनूबी भी शरीक हुए थे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की हिदायत पर चीफ सेक्रेटरी सिंध ने सिंध एम्प्लॉयज अलायंस के वफ्द से आज तफसीली मुलाकात की। मुलाकात में सरकारी मुलाजमीन को दरपेश मसाइल पर तफसीली तौर पर तबादला ख्याल किया गया और उसके साथ साथ मुलाकात में पेंशन, इस्लाहात, डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस यानी DRA अलाउंस, ग्रुप इंश्योरेंस और दीगर मुतालबात पर भी तबादला ख्याल किया गया। सिंध एम्प्लॉयज अलायंस के वफद ने मुतालबात चीफ सेक्रेटरी को पेश कर दिए हैं और यकीनी तौर पर उन्होंने तफसीली तौर पर इसको ब्रीफ भी किया। मुलाकात के दौरान चीफ सेक्रेटरी सिंध ने वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से टेलीफोनिक रब्ता भी किया और अलायंस के जो वफद आए थे उनके बारे में उनको आगाह किया। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने वजीर आला सिंध को मुलाजमीन के मसाइल से तफसीली तौर पर आगाह किया जो कि इजलास के दौरान मुज़ाकरात यानी जो बातचीत हो रही थी उसके हवाले से वज़ीर आला सिंध को बाकायदा तमाम तफसीलात से आगाह किया। पीर को होने वाले काबीना के इजलास में ये एजेंडा शामिल कर दिया जाएगा। ये वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने यकीन दहानी करा दी ताकि वो इजलास के शुरा को बता दें। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने इससे बाकायदा अलायंस के रहनुमाओं को बता दिया है कि पीर को इजलास में यानी जो काबीना का इजलास है उसमें एजेंडे में शामिल किया जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी मुलाजमीन के मसले का सख्त नोटिस लिया था। ये बात चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह ने आने वाले वक्त को बताया। सिंध एम्प्लॉयज अलायंस ने जहां तफसीली तौर पर तबादला ख्याल किया और कुछ यकीन दहानी जो हासिल हुई उसके बाद 6 अक्टूबर को होने वाला धरना जो कि बिलावल हाउस पर करना था उसको
مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا۔ کل سے تمام ملازمین اپنے دفاتر میں بھی جائیں گے، یہ بھی اعلان کر دیا چیئرمین سندھ امپلائز الائنس حاجی اشرف خاسقیلی نے۔ سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن، سیکرٹری خزانہ، سیکرٹری تعلیم اور سیکرٹری قانون پر مشتمل کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ کمیٹی میں سندھ امپلائز الائنس کے بھی 4 اراکین کو شامل کیا گیا ہے۔ اس کا اعلان چیف سیکرٹری سندھ نے کیا۔ آصف حیدر شاہ چیف سیکرٹری سندھ نے کہا کہ سندھ حکومت سرکاری ملازمین کے مسائل کو سنجیدگی سے دیکھ رہی ہے۔ چیف سیکرٹری ہونے کے ناطے میری ذمہ داری ہے کہ ملازمین کے جائز مسائل سے حکومت کو آگاہ کرتا رہوں۔ عزیز عارف، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ اور یہ آپ کو بتائیں گے بندی عثمان کراچی کا بڑا فیصلہ، تمام افسران اور ملازمین پر میڈیا سے گفتگو کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ نئے حکم نامے کے تحت کسی بھی افسر یا ملازم کو پرنٹ یا الیکٹرانک میڈیا پر ادارے سے متعلق بات کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پابندی کی خلاف ورزی کی صورت میں متعلقہ افسر یا ملازم کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انتظامیہ کا موقف ہے کہ میڈیا سے صرف مجاز ترجمان ہی بات کریں گے تاکہ ادارے کا موقف واضح اور یکساں طور پر سامنے آ سکے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے افسرانوں کو واضح طور پر کہہ دیا گیا ہے بالکل چورن بیچنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ منجن بیچو گے، اس لیے کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے اور خصوصاً کرانتی نے بڑا سختی سے نوٹس لے لیا ہے کہ بھیا جو بھی بولو کائیں کرو، وہ اپروول لے لینا پہلے، پھر کا نام بتاتے ہیں۔ 3 اکتوبر 2025 کو 2851 کے ساتھ ایک لیٹر سرکولر نکالا ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ یہ ہم نے محسوس کیا ہے کہ صاحب آپ لوگ چورن بھیج دیتے ہو اپنا پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پہ۔ اللہ کی قسم کسی نے میرے مائک پہ بات نہیں کی، لیکن کوئی بات نہیں، کرانتی تم سڑے ہوئے ہو، کوئی بات نہیں، لیکن انہوں نے سرکولر میں کہا ہے کہ آپ لوگ کائیں کر دیتے ہو، لیکن یہ یقینی طور پر قابل گرفت ہے۔ انہوں نے چورن چٹنی کے ساتھ بڑا ٹائٹ لیٹر نکلا ہے، A4 سائز کا نکال دیا کرانتی نے اپنی چڑیا سے، اور میئر کراچی کو بھی بھیج دیا ہے، انکل کو بھی بھیج دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے افسران کہاں یا کوئی چورن بھیجتے ہیں یا گرفت میں آتے ہیں۔ عزیز عارف، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں گے میونسپل کمیشن لیاری ٹاؤن حماد احمدی خان نے کہا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی کی ہدایت پر عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں، سیوریج کے مسائل حل کرنے کے لیے الزامات کر رہے ہیں، سڑک کی تعمیر کے کاموں کو مکمل کیا جائے گا۔ آدھا برس ہے آج میں لیاری ٹاؤن، اس لیے کہ لیاری ٹاؤن میں ایک پروجیکٹ چل رہا ہے، اور وہ پروجیکٹ ہے کیا، کیوں چل رہا ہے، کہ اس پہ بلاول بھٹو زرداری انٹرسٹ لے رہا ہو، یہ عجیب بات لگی نا مجھے۔ تو پھر آپ دیکھ بھی رہو کہ میونسپل کمشنر لیاری ٹاؤن حماد احمدی خان، اور پھر وہ میں تصویر میں دکھاتا ہوں پروجیکٹ ڈائریکٹر فہیم چاچڑ اور بلاول بھٹو زرداری کے کوارڈینیٹر، اور یہ سارے مل کر گراؤنڈ پر ہیں، اراکین اسمبلی، اسٹیک ہولڈر، ارے ہے کیا چیز۔ میرے ساتھ کھڑے ہیں حماد احمدی خان، میونسپل کمشنر لیاری ٹاؤن، پروجیکٹ ڈائریکٹر ہے فہیم چاچڑ، یہ کھڑے ہوئے۔ آج میں نے ان کو لیاری ٹاؤن میں پکڑا، حالانکہ یہ جا رہے تھے ابھی پھر زمینی سروے کرنے کے لیے، پتہ نہیں کون سی یوسی ہے، لیکن میں نے وہ بھائی کتنے، کیا آپ ہر سڑک پہ کوئی ٹرانسفارمر لگا رہا ہو، کیا ہے یہ پروجیکٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ دیکھیں یہ ایک آپ کو پتہ ہے انیشیشن جو ہوئی تھی جب روڈ کٹنگ ہوئی تھی، سوئی گیس کے کام چل رہے تھے ادھر، تو اس کی وجہ سے جو ہے لیاری کے تمام روڈز کا حال برا ہو گیا تھا، تو پھر ایک پروجیکٹ لانچ کیا گیا تھا تاکہ وہ نہ صرف کہ روڈوں کو واپس سے ریپیئر کیا جائے، بٹ ونس اینڈ فار آل جو انڈر گراؤنڈ سروسز کے ایشوز ہیں، جو سیوریج کے مسائل ہیں، جو پانی کے مسائل ہیں لیاری کے اندر، اس کو ایڈریس کرنا تھا۔ کیونکہ اگر ہم یہ روڈ یہ بنا دیتے واپس تو روڈ تو بن جاتا، مگر اگین 6 مہینے بعد، 5 مہینے بعد، سال بعد یہ روڈ پھر خراب ہو جاتے، کیونکہ سیوریج کے تھوڑے سے ایشوز تھے، واٹر لیکیجز کے ایشو تھے۔ تو ایک پروجیکٹ اناؤنس کیا گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے، جس میں یہ ہم لوگ پلان میں لے کے آئے کہ جتنی انڈر گراؤنڈ سروسز ہیں لیاری کے اندر، اس کو پہلے ریہیبلیٹیٹ کیا جائے، پراپر طریقے سے صحیح کیا جائے۔ تو پھر اس میں آنریبل چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے انسٹرکشنز آئیں کہ نہ صرف کہ ریہیبلیٹیٹ کریں بلکہ پورے لیاری کو ٹرانسفارم کریں، تو تمام چیزوں کو نئے سرے سے کر کے جتنی سیوریج کے ایشوز ہیں ان کو ریزالو کیا جائے، مین روڈز پہ خاص طور پہ، میجر روڈ جتنے ہیں، پمپنگ سٹیشنز اس میں انوالوڈ ہیں، تمام پمپنگ سٹیشنز کو واپس چینج کیا جا رہا ہے۔ تو ایک ماسٹر پلان بنایا جا رہا ہے لیاری کا، جو ایک سیکرٹ ڈاکیومنٹ ہوگا، جو سالوں سال چلے گا اور اسی کے تحت کام ہوگا۔ تو نیسپا کمپنی کو ہم نے اس میں کنسلٹنسی کے لیے انگیج کیا،
اور مزید پھر اس میں ایک باقاعدہ پلاننگ کے تحت فیزز میں ہم نے چیزوں کو ڈیسائیڈ کیا. ابھی حال ہی میں ایک میٹنگ بھی کال ہوئی تھی جس میں فردر انسٹرکشنز دیے گئے, اسکوپ اس میں تھوڑا سا ڈیفائن کیا گیا لیاری کا کہ کیا کیا چیزیں اس میں کرنی ہیں. جو چیزیں رہ گئی تھیں وہ بھی اس میں انوالو کی گئی ہیں, بیوٹیفیکیشن کا کام بھی ڈالا گیا ہے, پھر اس کا سرفیسنگ کا کام بھی ایک اچھی طریقے سے کرنے جا رہے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے سالوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ لیاری میں ایک کمپلیٹ ٹرانسفارمیشن بھی ہوگی, اور ایک جو بنیادی مسائل ہیں بالخصوص سیوریج اور واٹر کے جو لوگوں کے ایشوز ہیں اس کو کافی حد تک ایڈریس کر دیا جائے گا اور نئے سرے سے کیا جائے گا. تو اس میں پلان یہی ہے کہ جو ڈگنگ ہوگی اس وقت لیاری کے اندر کافی حد تک جو انفراسٹرکچر جو انڈر گراؤنڈ سروسز ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر اوور لیپ کر رہی ہیں, تو اس کو ختم کر کے ایک پراپر طریقے سے ایک اچھی لائن جائے جس کے اندر ہم کنیکشنز روڈوں پہ دے دیں گے, سڑکوں پہ علاقوں میں دے دیں گے, گھروں میں دے دیں گے, تاکہ لوگ آسانی سے ان کو پانی کی فراہمی بھی ہو سکے, سیوریج کے مسائل بھی حل ہو سکیں, اور کم از کم 20-25-30 سال کا یہ پلان ہوگا جو آگے پاپولیشن کو ہم نے مد نظر رکھتے ہوئے یہ پلان بنایا ہے. تو انشاءاللہ ایک اچھا رزلٹ دیں گے, اور باقی وزٹ چل رہے ہیں ہمارے اس وقت سروے کے, اور اینڈ آف دس ویک انشاءاللہ سروے کمپلیٹ ہو کے اگلے ہفتے میں ہم ماسٹر پلان کی طرف چلے جائیں گے. یار یہ ہمارا جو میونسپل کمشنر ہے لیاری ٹاؤن کا, یہ تو بہت دھماکہ خیز خبریں دے رہا ہے بھائی کہ لیاری کی تو تعمیر نہ ہو رہی ہے, شاید بہت لیاری بالکل اکھاڑ کے دوبارہ بنایا جا رہا ہے. لیکن یہ بتائیں کہ یہ واقعی حقیقت یہ صحیح بول رہے ہیں آپ لوگ, آپ تو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہو بھائی. جی یہ جو ہے نا ایکچولی میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں, بیک گراؤنڈ تو ہمارے نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جو ہے ایس ایس جی سی کے کام کے بعد جو ہے لیاری میں سارے روڈ کی جو ہے ڈگنگ ہوئی تھی, وہ اس کے بعد اب یہ ہوا ہے کہ ابھی کراچی کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ایک ماسٹر پلان کے تحت کمپلیٹ ٹاؤن کی اپ گریڈیشن ہو رہی ہے انڈر گراؤنڈ سسٹم کی. ٹھیک ہے, اس میں یہ ہے کہ ہم نے پہلے نیسپاک کو ہائر کیا, کمپلیٹ اربن ڈیولپمنٹ کے حساب سے جو ان کے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس ہیں ان کے حساب سے ہم نے اس کا سروے کروایا. سروے میں جو ہماری فائنڈنگس ملی تو اس میں یہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ جہاں جو انڈر گراؤنڈ سسٹم ہے وہ بڑا ہی اولڈ ایج ہے, تقریباً 20 سے تقریباً 35 سال تک اس کی ایج ہے. تو اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ ہم پورے لیاری کا جو انڈر گراؤنڈ سسٹم ہے اس کو ریپلیس کرنے جا رہے ہیں, اور جو ریپلیسمنٹ ہوگی وہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کو فالو کرتے ہوئے اس کو ہم فالو کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہ 100% بات ٹھیک ہے کہ ہم پورے لیاری کو نیا بنانے جا رہے ہیں. اٹس لائک اے نیو سٹی بینگ ڈیولپڈ. ٹھیک ہے نا, تو اس حساب سے ہمارا جو کام ہے وہ یہ کوئی شارٹ ٹرم پلاننگ نہیں ہے, یہ ہماری جو پلاننگ ہے 2045 کی ہے, 2045 تک ہمارا جو کام ہے وہ یہی چلتا رہے گا. اس کے بعد جا کے پھر ان کو کوئی کہیں پہ ریپیئر کی ضرورت پڑی یا کہیں پہ ریپیئر اور مینٹیننس کے حساب سے کہیں نہ کہیں بھی کام آیا, تو ابھی 2045 تک تو نیسپاک نے جو پلاننگ کی ہے اس کے حساب سے لیاری بہترین طریقے سے اس کے انڈر گراؤنڈ سروسز اور ان لوگوں کو سروس مہیا ہوگی. واہ بھائی واہ, یہ تو زبردست بھائی یار. اچھا سچی مچی بتانا استاد, چولنگی نہیں گھمانا. بلاول بھٹو نے ڈاٹا واٹا بھی ہوگا یار, کچھ تو کسی کو تو ڈاٹا ہوگا. نہیں دیکھیں, چیئرمین صاحب لیاری کے اندر بہت انٹرسٹ رکھتے ہیں اور ان کا خصوصی فوکس لیاری پہ ہے, تو انہوں نے بالکل جہاں جہاں جو ایشوز تھے اس پہ ہمیں ایڈریس کرنے کی امیجیٹ ہدایت دی, اور اس میں آنریبل منسٹر صاحب کو بھی ڈائریکٹیوز دی گئیں. تو بہت ساری چیزوں پہ ڈیفینیٹلی ڈائریکٹیوز ہیں اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں وار فوٹنگ بیسس پہ, کیونکہ پروجیکٹ شروع ہونے میں کم از کم 2-3 مہینے ابھی تک لگیں گے, تو تب تک ہمیں لوگوں کو ٹیمپریری ریلیف تو دینی ہے نا. تو اس پہ انہوں نے ایشو کو پریس کیا ایڈریس کرنے کے لیے, خاص طور پہ انرجی کے لیے انہوں نے بہت فوکس کیا ہے, اور واٹر پہ. تو اس کے لیے انہوں نے خصوصی ڈائریکٹیوز بھی دیے ہیں جو نہ صرف کہ لیاری ٹرانسفارمیشن پروجیکٹ سے بلکہ اس سے ہٹ کے بھی چیزیں انہوں نے لیاری کے لیے پرپوز کی ہیں. تو اس پہ بھی اسکوپ پہ کام چل رہا ہے, اور آپ دیکھیں گے تھوڑے ٹائم میں کہ ابھی ہم آپ سے ریویل نہیں کریں گے, مگر انشاءاللہ تھوڑے ٹائم میں آپ کو دیکھیں گے کہ خود ایک چیز واضح ہوتی نظر آئے گی. اب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے جو میٹنگ بات کی وہ آپ کسی کو آفیشیلی جب تک نہ آئے وہ نہ دیں, آپ پبلک نہیں کر سکتے. ایمانداری سے بتانا اگلے سال بارش آئے گی بڑی ٹائٹ, لیاری بچ جائے گا کیونکہ ٹرانسفارمیشن پروجیکٹ آپ کا چل رہا ہوگا. نہیں, جیسے آپ کو پی ڈی صاحب نے بتایا کہ اس میں ایک چیز ہم نے ابھی شاید اس انٹرویو میں مینشن نہیں کی کہ تمام سٹارم واٹر ڈرینز پہ بھی ہم کام کرنے جا رہے ہیں. لیاری اس وقت آؤٹ سکرٹس میں ایک رنگ بنا ہوا ہے سٹارم واٹر ڈرین کا, اب ہم اس کو انٹرنلی بھی کنیکٹ کرنے جا رہے ہیں پراپر طریقے سے. ایک چیز آپ کے چینل کے توسط سے ہم پبلک سے بھی اپیل کریں گے, اس میں آپ نے بھی ہمارا ساتھ دینا ہے, لیاری کی عوام نے خاص طور پہ ہمارا ساتھ دینا ہے, کہ انکروچمنٹس کے جو مسائل ہیں جس کی وجہ سے نالے انکروچ ہوئے ہوئے ہیں اور سٹارم واٹر ڈرینز کے اوپر ایسی ایسی دکانیں چیزیں بچ گئی ہیں, تو اس پہ جب ہم کام کرنے جائیں تو آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ دینا ہے, اس کو ریزسٹ نہیں کرنا بلکہ ہمارا ساتھ دینا ہے, تاکہ یہ آپ کی بہتری کے لیے انشاءاللہ چیزیں ہوں گی.
यार ये हमाद अली खान म्यूनसिपल कमिश्नर लियारी टाउन और प्रोजेक्ट डायरेक्टर फ़हीम चाचड़ ने आज बताया है कि कराची की कदीम आबादी यानी पहली आबादी ही के लियारी था या कराची था, वो लियारी था, ठीक है ना, कोलाची था, पता नहीं क्या क्या नाम थे, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने वालदा शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नाना शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नक्शे कदम पे चलते हुए एहलिया ने लियारी टाउन से अपनी मोहब्बत का इजहार उसी तरह कर रहे हैं जैसे शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो लियारी टाउन के लोगों में घुल मिल जाती थी, उनके साथ बैठती थी। इन्होंने तो बड़ा इंकशाफ कर दिया है कि लियारी टाउन तब्दील होने जा रहा है, और प्रोजेक्ट डायरेक्टर फ़हीम चाचड़ ने वाज़े तौर पर कह दिया है ये भाई जुम्मा 8 दिन का प्रोग्राम नहीं है, लॉन्ग टर्म है, 2045 तक लियारी आपको बदलता हुआ बिल्कुल लियारी एक अलग सिटी कह सकता हूँ मैं, एक अलग सिटी के तौर पर, नुमाया तौर पर कराची में या बैन अवी सतह पर दिखेगा, और इसमें पूरा क्रेडिट जाता है चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को, और फिर उनके हमारे अफसरान हैं, फ़हीम चाचड़ वही हमारे म्यूनसिपल कमिश्नर है, अल्लाह इसको ज़िंदगी दे, अगर ये लियारी टाउन की खिदमत इसी तरह करता रहे और लियारी के लोगों को अगर चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाए तो आधा वर्ष। दूसरी जानिब आपको बताएंगे चेयरमैन मंगोपीर टाउन अली बुरोही ने पीपल्स पार्टी जिला गरबी के सदर आबिद सिटी और दीगर हमरा नवाब शाह में वज़ीर दाखिला सिंह नजार से मुलाकात की और उनकी वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियत के बाद अज़ा कराची में वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन के अफसरान से भी मुलाकात की और पानी की मसाइल के हवाले से भी आगाह किया है। चेयरमैन मंगोपीर टाउन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला गरबी के सदर आबिद सत्ती और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अली अकबर काचिलो के हमरा नवाज बुरोई पहुंचते हैं नवाब शाह, जहां वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की वालदा की सोयम में शिरकत करते हैं और यहाँ पर यकीनी तौर पर तब ताज़ियत का इजहार करते हुए दिखाई दे रहे थे। अफसरदगी का आलम था, ताहम इस मौके पर बाकायदा सोयम के बाद जहाँ बात अख्वानी की गई उसमें भी चेयरमैन मंगोपीर टाउन नवाज अली बरोही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला गरबी के सदर आबिद सत्ती, अली अकबर काचेलो और दीगर जो पीपल्स पार्टी के जियाले यहाँ से गए थे उन्होंने भी फातह में शिरकत की और दुआ की और दुआए मग़फ़रत भी की गई। बाद अज़ा चेयरमैन मंगोपीर टाउन नवाज बरोही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला गरबी के सदर आबिद सत्ती, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अली अकबर काचोले के हमरा रिंद हाउस गए, जहाँ रहीम रिंद से उन्होंने मुलाकात की। शाहिद रिंद थे, दीगर लोग भी थे। रहीम रिंद जो साबिक़ ज़िला कौंसिल के चेयरमैन भी थे, उनकी रिहाइशगाह पहुँचे जहाँ उनका पुरतपाक इस्तक़बाल किया गया और उन्होंने वहाँ पर भी मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मसरूफ़ दिन गुजारने के बाद यकीनी तौर पर वो फिर कराची के लिए रवाना हो गए। कराची पहुंचने के बाद आज उन्होंने बाकायदा कराची वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन के जो नुमाइंदे थे यानी अफसरान थे उनसे आज मुलाकात की, क्योंकि मंगोपीर टाउन में पानी सीवरेज के मसाइल थे, लेकिन वाटर कॉरपोरेशन के अफसरान ने आज उनसे जहाँ तफसीली मुलाकात की, वहीं इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला गरबी अली अकबर काचेलो भी इस मीटिंग में मौजूद थे, यानी इजलास में मौजूद थे, जहाँ उन्होंने खुलकर मंगोपीर टाउन में पानी के मसाइल के हवाले से आगाह किया, जिस पर वाटर कॉरपोरेशन के अफसरान ने उनको बताया कि वाटर कॉरपोरेशन उस मामले में संजीदगी से देख रहा है और मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब और अहमद सलीम सिद्दीकी और इंजीनियर असदुल्ला खान, इनकी वाज़ेह हिदायतें भी हैं कि लोगों को फौरी तौर पर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। इस सिलसिले में वाटर कॉरपोरेशन अपनी जिम्मेदारियों को पूरी करेगा और मंगोपीर टाउन के लोगों को यकीनी तौर पर पीने के साफ पानी की फराहमी में अपना जो भी किरदार अदा कर सकता है वो करेगा। चेयरमैन मंगोपीर टाउन हाजी नवाज बरोही ने कहा कि कोठों, देहातों के और शहरी इलाकों में लोग अजियत का शिकार हैं। मौसम गर्म भी हो जाता है, लेकिन पानी की मुश्किलात बढ़ती जा रही है, जिस पर वाटर कॉरपोरेशन की तरफ से कराई गई यकीन दहानी पर वो मुतमईन दिखाई दिए। अजीज आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़ कराची। तफसीली खबरें और भी शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद, आप रहिए हमारे साथ। सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, आपको बताएंगे कौंसिल ऑफिसर लियाकताबाद टाउन अब्दुल वसीम के एजाज में अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। मुलाजमीन ने उनको फूलों का गुलदस्ता पेश किया और केक भी काटा। मजीद अहवाल जानते हैं। बल्दिया वस्ती में हमने आपको बताया था कि जब ZMCs बनी थी, यानी बल्दिया उज़्मा कराची 1987 में टूटी थी और ZMCs बनी थी, तो अब्दुल वसीम जो कि कौंसल ऑफिसर हैं मौजूदा थे, उनको सबसे पहले वो आए थे इस बिल्डिंग में। इस वक्त यकीनी तौर पर यहाँ शाह महमूद हुसैन सैयद, उस वक्त के एक इंतहाई ईमानदार, खुश अखलाक, खुश गुफ्तार और एक मालूमात का ख़जाना रखने वाले शाह महमूद हुसैन सैयद वो थे। आसिफ जाफरी और उसके साथ साथ और भी हम नाम जानते हैं, जबकि क्लिक के आरिफ रज़ा, इनको तो कौन नहीं जानता, और जो नहीं जानता वो फिर कुछ भी नहीं जानता। उन लोगों के साथ अब्दुल वसीम ने जहाँ कामों का आगाज़ किया था, तो यकीनी तौर पर फिर वो ज़िंदगी के यानी कि
42 سال انہوں نے گزارے. ہم نے گزشتہ روز بتایا تھا کہ وہ بلدیاتی طور پر نکلنے میں کامیاب ہو گئے، یعنی ریٹائر ہو گئے. 42 سال نوکری کی. آج ان کو بلایا گیا تھا دفتر میں اور باقاعدہ ان کے جو کولیگ تھے اور دیگر لیاقت آباد ٹاؤن کے افسران نے ان کو باقاعدہ آج استقبالیہ اور لنچ دیا. جی ہاں، اور تاکہ ان کو الوداعی تقریب کے ساتھ ایک عزت و احترام کے ساتھ رخصت کیا جائے. سب نے گروپ فوٹو بنائے. ترچھی ٹوپی والا آج گولڈ ٹوپی پہن کے آیا تھا. یہ ٹوپی پہنانے کا ماسٹر ہے عزیز عارف کو، خیر کوئی بات نہیں. لیکن یہاں پر عبد الوسیم جو کہ یقینی طور پر ایک خوش اخلاق خوش گفتار شخصیت کے عوامل بھی ہیں اور کام کے بھی آدمی ہیں، ان کے پاس بہت معلومات ہوتی ہے اور یقینی طور پر یہ چیئرمین یا ناظمین جو ہوتے تھے ان کے لیے بھی کارآمد تھے. لیکن بہرحال اب وہ ریٹائر ہو گئے تو آج ان کو الوداعی تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا. سب ان کے ساتھ بھول کے بیٹھے تھے. پھر ان کو پھول وول پیش کیے گئے اور سب نے باری باری آ کے ان کو احترام کی نظر سے یعنی الوداعی تقریب میں شرکت کی. اس میں اکاؤنٹ آفیسر پرویز بھی تھے، ماشاءاللہ یہ بھی آ گئے، کوئی بات نہیں. لیکن یہاں پر ہماری خاتون قابل احترام آفیسر بھی موجود تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ تبجل. جی ہاں، کل جو یہ آنسوں سے ہو رہے تھے الوداع الوداع عبد الوسیم، کیونکہ جذباتی ہو رہے تھے، لیکن آج ان کو عبد الوسیم نے پیار سے تھپکی بھی دی، ایک چمی بھی لی اور بولا کوئی بات نہیں، آتے جاتا رہوں گا. تفضل کو کچھ حوصلہ ملا. بہرحال آج انہوں نے بھی پھول پیش کیا اور دیگر لوگوں نے بھی، اور یہاں ٹوگل ٹوپی والے عرفان نے بھی پیش کیا. حالانکہ ان کی لاٹری کھل گئی ہے، اب یہ سیٹ پہ بیٹھیں گے. ماشاءاللہ بہت دن سے سازش کر رہا تھا لگ رہا ہے. لیکن بہرحال عبد الوسیم کو جہاں باقاعدہ الوداع کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا وہاں ایک کیک بھی کاٹا گیا. جی ہاں، اور کیک بھی اچھا خاصا تھا. کوئی بات نہیں، لایا کون ہمیں نہیں معلوم. لیکن بہرحال اس تقریب کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں سب نے مل جل کر کیک کاٹا اور خوشگوار لمحات تھے. لیکن تقریب الوداعی تقریب تھی. اس موقع پر عبد الوسیم نے ڈائریکٹر کونسل آفیسر یعنی کہ لیاقت آباد ٹاؤن کے تھے، انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کیا کہا، سنیے. ریٹائر ہو کے جا رہے ہیں اور آپ کے اعزاز میں الوداعی تقریب ہوئی اور تمام کونسل کے ممبران اور سارے ہی لوگ موجود تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میری سروس کا آخری دن ہے اور میرے تمام کولیگس، میرے افسران، میرا اسٹاف یہاں موجود ہے جو مجھے عزت کے ساتھ رخصت کر رہا ہے. اور مجھے بڑی خوشی اس بات کی ہے کہ میں نے 42 سال اس ادارے کی خدمت کی اور جس لگن سے، جس دیانتداری سے اور جس عزم کے ساتھ میں نے کام کیا اور اپنی سروس کو پورا کیا، آج مجھے ان ملازمین اور اپنے افسران اور اپنے پولیس کے ساتھ یہ دن بتاتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے. اور یہ محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ میں گھر جا رہا ہوں. اور انشاءاللہ یہ جو دن ہے مجھے یاد رہے گا تمام عمر جب تک میری زندگی ہے. صرف امید اس بات کی ہے کہ میرے جو تمام کولیگس افسران ہیں اور جتنے بھی میرا اسٹاف ہے کونسل کا، وہ اپنی تمام زندگی، تمام عمر جو بھی ان کی زندگی یہاں پر گزرے گی، لائف گزرے گی سروس پہ، وہ دیانتداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ اپنی ڈیوٹی انجام دیں گے. اور میں آخر میں اپنے تمام اتھارٹیز کا جو جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے، شاہ محمود حسین سید سے لے کر کے، محمد حسین سید سے لے کر کے رشید الپراچا، خواجہ شفیق احمد، مرحوم افتخار عالم اور انور حیدر صاحب اور جتنے بھی جاوید حنیف صاحب، شیخ صدیقی صاحب اور جو یہاں سے گزرے ہیں، رشید الپراچا صاحب اور جو مرحومین ہیں، جو چیئرمین حضرات شاہد لطیف صاحب اور جو لاسٹ ٹائم جو ہے عمران ہاشمی صاحب، موجودہ فراز نصیب صاحب اور ناز آباد کے چیئرمین جناب مظفر صاحب، نعمان صاحب اور یہاں ساق تیموری صاحب اور جتنے بھی ہمارے کولیگس ہیں، خصوصاً میری جو سابقہ جو 2001 میں فاروق رحمۃ اللہ جنہوں نے میرے ساتھ بڑا اچھا وقت گزارا اور میں نے ان کے ساتھ بڑا اچھا وقت گزارا. اور آج کے دور میں جو لوگ اس وقت حکمراں ہیں اور جو بھی ٹاؤن میں ذمہ دے رہے ہیں اور جن نے میرے سے تعاون کیا اور جن نے مجھ سے تعاون لیا، میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ مجھے ضرور یاد رکھیں گے. عبد الوسیم سابق ڈائریکٹر کونسل لیاقت آباد ٹاؤن آج 42 سال کی نوکری کے بعد روانہ ہو گئے. لیکن یہ بات اچھی ہے کہ ان کو الوداعی تقریب کا اہتمام بھی کیا گیا اور احترام کے ساتھ رخصت کیا گیا. لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ منتخب نمائندے کدھر تھے جنہوں نے 2.25 سال سیڑھی بنا کے رکھا. کوئی بات نہیں، افسر ہوتا ہے. اگر ان کے کولیگ ان کو رخصت کر دیں، یہ بھی احترام کے لیے اور عزت دینے کے لفظوں میں آتا ہے. عزیز عارف، میٹرو ون نیوز، کراچی.
खबर शामिल करेंगे इब्राहिम हैदरी साहब को बताएंगे। चेयरमैन इब्राहिम हैदरी नज़ीर अहमद भुट्टो ने तरबियती वर्कशॉप में शिरकत की। नज़ीर अहमद भुट्टो का कहना है कि मुल्क की तामीर में ख़वातीन का बहुत अहम किरदार है। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PS86 के सदर और टाउन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इब्राहिम हैदरी के चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शुबा खवातीन UC शाह लतीफ़ टाउन के रहनुमा शमा खान की जानिब से मुनक़दा एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप की तकरीब में तकसीम इनामात में बतौर मेहमान शिरकत की। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PS86 मलीर के सदर और टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने कहा कि मुल्क की तामीर और तरक्की में खवातीन का बहुत अहम किरदार है। शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने खवातीन को माशरे में बराबरी का हक दिया। फर्स्ट वीमेन बैंक समेत दीगर शोबे में खवातीन को आगे बढ़ाने के मौके फराहम किए। सिंध हुकूमत ने खवातीन के लिए पिंक बस, पिंक टैक्सी, अब स्कूटी फराम कर दी है, जो कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का एक ख़ास तोहफा था, ताकि हमारी बच्चियां भी इसमें आगे आए। और यकीनी तौर पर ये ख़वातीन और बच्चियों के लिए एक हौसला अफजा बात थी, ताकि वो यकीनी तौर पर हमारी बच्चियां खुद सफ़र कर सकें और ख़वातीन भी जो माशरे का अहम हिस्सा होती हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और अदी फलियाल तालपुर ने ख़वातीन की फलाह बहबूद के लिए कई प्रोग्राम शुरू किए गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुल्क की वाहिद सियासी जमात है जिसने खवातीन को बराबरी के हुकूक दिए हैं। चेयरमैन इब्राहिम हैदरी टाउन नज़ीर अहमद भुट्टो ने मजीद कहा कि हमें अपने जियालियों पर बहुत फ़ख्र है, जो कि पार्टी के साथ हर मुश्किल दौर में मौजूद रहती हैं, खड़ी रहती हैं। उन्होंने कहा कि पार्टी ने जो जिम्मेदारी मुझे दी है, इसको बेहतर अंदाज में निभाने की हर मुमकिन कोशिश करता चला आ रहा हूँ। गुज़िश्ता 2 साल हमने कामयाबी से गुजारे हैं और लोगों को उनकी दहलीज पर बलदियाती सहूलतें फराम की हैं। कारकुनान और जियालियों को वो मुकाम मिलेगा जिसका वो हक रखते हैं। कारकुन और जियाले और जियालियाँ पार्टी का असासा हैं। PS86 के कारकुनान मायूस ना हो, अब कारकुन और जियाले राज करेंगे। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। यहाँ आपको बताएंगे लियारी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट तेजी से जारी है। म्यूनिसिपल कमिश्नर हम्माद MD खान ने ज़मीनी सर्वे जारी रखा हुआ है। म्यूनिसिपल कमिश्नर हम्माद MD खान का कहना है कि बल्दियाती मसाइल को हल करने के लिए तमाम इल्ज़ामात उठाए जा रहे हैं। मज़ीद अहवाल जानते हैं। लियारी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट जो तेजी से जारी है, यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी के इजलास के बाद उसमें म्यूनिसिपल कमिश्नर हम्माद MD खान गुज़िश्ता 3-4 दिन से मुस्तकिल ज़मीनी सर्वे को जारी रखे हुए हैं। लियारी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट के तहत अब यूनियन कौंसल 6-7 और यानी 5 से लेके 5-6-7 का फील्ड सर्वे मुकम्मल किया गया। सर्वे में म्यूनिसिपल कमिश्नर हम्माद MD खान, प्रोजेक्ट डायरेक्टर फ़हीम अहमद चाचड़, मुंतखब नुमाइंदगान और यूनियन कौंसल्स लियारी के टाउन चेयरमैन नासिर करीम बलोच, रशीद हारून, सुहेब हनीफ, ताहिर बिलोच, शाहिद बिलोच, इरफान मारा और फतेह बल्दिया के जो अफसरान थे वो जहाँ शामिल थे, वहीं कंसल्टेंट नेक्स्ट पाक के नुमाइंदगान भी ज़मीनी सर्वे में खुद मौजूद थे। सर्वे का मकसद इलाके की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लेना और तरक्याती मनसूबे की तैयारी के लिए होमवर्क करना था और बुनियादी मालूमात हासिल करना था। यकीनी तौर पर म्यूनिसिपल कमिश्नर लियारी टाउन हम्माद MD खान ने जहाँ तमाम लोगों को बताया, उसके साथ साथ प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी बड़ी गौर से इसको देख रहे थे, जबकि नेक्स्ट पाक के नुमाइंदे जो कंसल्टेंट है लियारी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट के, उनको भी म्यूनिसिपल कमिश्नर लियारी टाउन हम्माद MD खान ने तफसीलात से आगाह किया। ज़मीनी सर्वे को तेज़ी से मुकम्मल किया जा रहा है क्योंकि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी इसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं और यही वजह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इजलास के बाद चीफ सेक्रेटरी सिंध भी खास तौर पर मुतहरिक हैं, जबकि ज़िला जनूबी के डेप्यूटी कमिश्नर भी इसमें अमली तौर पर हरकत में देखे जा सकते हैं। यकीनी तौर पर लियारी ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट लियारी के लिए तोहफा है। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। यहाँ आपको बताएंगे बल्दिया उज़्मा कराची की जानिब से हज़रत अमीर खुसरो की 770वीं बरसी के मौके पर कव्वाली का इनेकाद किया गया। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। भारत झोली मेरी या मोहम्मद, फाइनेंस डिपार्टमेंट पेंशनर के लिए कुछ नहीं देता। जी हाँ, आप कहोगे बाबू, कहोगे, हम बताते हैं।
सर्कुलर निकला है। बल्दिया उज़्मा कराची और बेवा से 3 तारीख को करांती ने निकाला है और बड़े तहम्मुल से 3842 नंबर भी लिखा है और तारीख भी हाथ से सुकून से लिखी है। सर्कुलर के अंदर वाज़ेह तौर पर लिखा है कि हजरत अमीर खुसरो की जो एनिवर्सरी है 770वीं, उसके लिए एक बाकायदा कव्वाली का प्रोग्राम तरतीब दिया गया है और 5 अक्टूबर इतवार के दिन बाद नमाज मगरिब फेरे हाल में। और इस सर्कुलर में ताकीद की गई है कि तमाम हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स, महकमा जाती अफसरान वो इंश्योर करेंगे, यानी कि पाबंदी से आएंगे और अपने ऑफिसर स्टाफ के साथ आएंगे। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर मैसेज दे दिया है करांती ने बाग जिना फेरे हाल पे, और इसमें वाज़ेह तौर पर कहा है कि टाइम और डेट के हवाले से। अब देखते हैं क्या होता है। अल्लाह करे इस कव्वाली की महफिल में अल्लाह करे दुआ कबूल हो जाए और पेशनर के लिए फाइनेंस डिपार्टमेंट कुछ दे दे, इसलिए कि मेयर कराची उस वक्त तक नहीं देंगे जब तक फाइनेंस डिपार्टमेंट नहीं देगा। अब देखते हैं क्या होता है। अजीज आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़ कराची। यहाँ आपको बताएंगे न्यू कराची टाउन में काउंसिल का 13वां बाज़ाब्ता इजलास हुआ। इजलास की सदारत वाइस चेयरमैन न्यू कराची टाउन शुएब बिन ज़हीर ने की। इजलास के शुरका ने फ़लस्तीनी मुसलमानों से इजहार हमदर्दी का भी इजहार किया, जबकि सेनेटर मुश्ताक की गिरफ्तारी पर इसराइल की मजम्मत की है। बल्दियाती स्कूलों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत देने की भी मंजूरी है। शुएब बिन ज़हीर ने कहा कि न्यू कराची टाउन में तरक्याती काम ज़ोरों शोर से जारी रहेंगे, लेकिन वाटर बोर्ड की नाक़िस कारकर्दगी मसाइल में इजाफा कर रही है। न्यू कराची टाउन काउंसिल का बाकायदा इजलास का इनेकाद किया गया और इजलास जो है यकीनी तौर पर तिलावत कलाम पाक और नात रसूल महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहत हुई और सदारत वाइस चेयरमैन न्यू कराची टाउन शुएब बिन ज़हीर ने की। इजलास में मुख्तलिफ करारदादें पेश की गई, जिन्हें बहस और मुबाहिसे के बाद मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर कर लिया गया। कौंसल मेंबर शगुफ्ता अनीस ने करारदाद पेश की कि सरकारी स्कूलों की कारकर्दगी इत्मीनान बख्श नहीं है, लिहाजा इन स्कूलों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चलाया जाए। करारदाद के मुताबिक गरीब और मुस्तहिक तलबा के लिए मुफ्त तालीम और तरबियत का सिलसिला बरकरार रहेगा, जबकि सिंध हुकूमत की तालीमी पॉलिसी लागू होगी और इन इदारों का इंतजामी कंट्रोल टाउन के पास होगा। इस इक़दाम से सेहत, तालीम और माहौल में बेहतरी लाने में मदद मिलेगी। कौंसल मेंबर हुंसला अनवर कुरैशी ने करारदाद पेश की और उस करारदाद के तहत जो उन्होंने पेश की कि टाउन टैक्स वसूली के तरीक़ेकार में तब्दीली लाई जाए और इस मकसद के लिए कानून में तरमीम की जाए। साथ ही टैक्स वसूली को ऑनलाइन निज़ाम से मुंसलिक करने की भी मंजूरी देने का मुतालबा किया। कौंसल मेंबर अवैस ईसा ने मुलाजमीन की हाज़िरी और कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए बायोमेट्रिक मशीन नस्ब करने की करारदाद पेश की, जिसे एक मुत्तफ़क़ा हिमायत हासिल हुई। कौंसल मेंबर इमरान फ़कीर ने अपनी करारदाद में तजवीज़ दी कि न्यू कराची टाउन के मुलाजिम जो पढ़े लिखे ख़वातीन को इनकी अहलियत के मुताबिक तबादला और तकर्री की जाए, बिलखुसूस स्कूलों में इनकी खिदमत से फ़ायदा उठाया जाए। कौंसल मेंबर इमरान शफीक ने करारदाद पेश की कि टाउन टैक्स की वसूली के लिए थर्ड पार्टी ऑप्शन इस्तेमाल किया जाए ताकि शफाफियत के साथ टाउन की आमदनी में इजाफा हो। इजलास में के इलेक्ट्रिक के रवैये की भी मजम्मत की गई और कहा गया कि शेड्यूल लोड शेडिंग के अलावा गैर एलानिया बिजली बंदिश आवाम को शदीद मुश्किलात में मुब्तला कर रही है। आखिर में तमाम करारदादों को मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर कर लिया गया। वाइस चेयरमैन शुएब बिन ज़हीर ने इजलास से बातचीत करते हुए कहा कि यह खुशाइंदा बात है कि आज तमाम करारदादें अपोजिशन के ताउन से मंजूर हुई। न्यू कराची टाउन में तवील अरसे से तरक्याती काम तात्तुल का शिकार है, जिसके बायस टाउन की खस्ता हाल है। ताहम हुकूमत और अपोजिशन के बाहमी ताउन से टाउन की सूरत हाल में नुमाया बेहतरी लाई जा सकती है। शुएब बिन ज़हीर वाइस चेयरमैन न्यू कराची टाउन ने उन्होंने मजीद कहा कि टाउन में तरक्याती काम जोर शोर से जारी है, लेकिन वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन की नाकिस कारकर्दगी मसाइल में इजाफा कर रही है। पानी और सीवरेज लाइनों की लीकेजेस के बायस सड़कों और पेवर वाले ब्लॉक की तनसीब के बाद भी आवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। इसके बावजूद उन्होंने यकीन दहानी कराई कि तमाम पेवर ब्लॉक्स की तनसीब जो 600 गलियों में है वो 90 रोज में हर हाल में मुकम्मल की जाएगी। अजीज आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़ कराची। यहाँ आपको बताएंगे शहर कायद में वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन की गफलत से नॉर्थ कराची के सेक्टर 3 में सीवरेज का पानी जमा है, जिसके बायस शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। मज़ीद जानते हैं आमिर अवान की इस रिपोर्ट में।
नॉर्थ कराची सेक्टर 3 में सीवरेज का निजाम मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है। सीवरेज लाइन के बंद होने से गंदा पानी सड़कों पर जमा हो रहा है, जिससे मच्छरों की यलगार से मलेरिया और डेंगू जैसी बीमारियां तेजी से जन्म ले रही हैं और आवाम की सेहत भी मुतासर हो रही है। इलाके के मकीनों का कहना था कि वो कई बार मुतल्लिका इदारों से शिकायत कर चुके हैं, मगर कोई सुनने वाला नहीं। आवाम का मौक़िफ़ है कि बिलों में इजाफे के बावजूद उनकी सहूलियात बेहतर नहीं हुई और हम मुसलसल मुश्किलात का शिकार हैं। यहाँ पे देखें दुकानें टोटल बंद पड़ी हुई हैं, मेन कमर्शियल एरिया ही है, लेकिन टोटल दुकानें बंद पड़ी हुई हैं। लोगों का कारोबार का सत्यानाश हो गया है, बेड़ा गर्क होके रह गया है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। कभी किसी के पास जाओ तो बोलते हैं वहाँ पे जाओ तो बोलते हैं उसके पास जाओ तो मतलब इसी घुमा रहे हैं। जमाना अरसा गुजर गया ना यहाँ पे। इन इदारों को शर्म और गैरत आनी चाहिए कि ये कहाँ पे जी रहे हैं, अपने ओहदों का और अपनी जो ना सीटों का नाजायज फायदा उठा रहे हैं। इलाका मकीनों ने हुकूमत सिंध से अपील की है कि नॉर्थ कराची सेक्टर 3 की सफाई, सीवरेज और बुनियादी सहूलियात के मसले को तरजीही बुनियादों पर हल किए जाए ताकि शहरियों को बेहतर मयार जिंदगी मैसर आ सके। कैमरामैन मंसूर नसीम के साथ आमिर अवान, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। देखते रहे मेट्रो 1 न्यूज़।